حضرت شیخ سے پہلے حمد و نعت پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں شاعر اسلام حضرت مولانا اشرف محمدی صاحب جو کہ چار چک سے تشریف لائے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کا نب قبول فرمائے۔ یہ ہم کو حمد و نعت پیش کرتے ہیں اشرف محمدی صاحب۔ ایک بک انگریز بنائی ہے تے دوجی بک دا نام قرآن، فیس بک اتھے کم نہیں آنا اور جتھے کم آنا قرآن۔ اچھی آنکھو سبحان اللہ۔ قرآن دلان دے زنگ اتارے، قرآن دلان دے زنگ اتارے، ڈبے ہوئے بیڑ تارے، نال تینوں باجاں مارے، لٹو رحمتاں رحمان دیاں، گلاں جے رب نال کرنیاں نے، آیتاں پڑھ لو قرآن دیاں، گلاں جے رب نال کرنیاں نے، آیتاں پڑھ لو قرآن دیاں۔ قرآن رحمت دا خزانہ، قرآن رحمت دا خزانہ، ساڈی بخشش دا بہانہ، قرآن رحمت دا خزانہ، ساڈی بخشش دا بہانہ، اس نو پڑھنا تے پڑھانا، اس نو پڑھنا تے پڑھانا، اس نو سکھنا تے سکھانا، اے رام جنت جان دیا، گلاں جے رب نال کرنیاں نے، آیتاں پڑھ لو قرآن دیا۔ حشر دہاڑے حافظانو رب نے وکھرا تاج دینا ہے، حشر دہاڑے حافظانو رب نے وکھرا تاج دینا ہے، جنتاں وچ کاریانو رب نے وکھرا راج دینا ہے، پڑھ دے جاؤ چڑھ دے جاؤ، پڑھ دے جاؤ چڑھ دے جاؤ، لٹو رحمتاں رحمان دیاں، گلاں جے رب نال کرنیاں نے، آیتاں پڑھ لو قرآن دیاں۔ اللہ اکبر، اللہ کے میرے پیغمبر دی شان آ گئی۔ سونیا سونیا زلفاں نے میرے پیر دیاں، اچھی آنکھو سبحان اللہ۔ سونیا سونیا زلفاں نے میرے پیر دیاں، جس دیاں انگلاں، جس دیاں انگلاں چن آسمانی چیر دیاں، سونیا سونیا زلفاں نے میرے پیر دیاں، اس مکھڑے نو جو تک لیندا، اونوں اپنا ہوش نہ رہندا، اونوں اپنا ہوش نہ رہندا، اور کیا باتاں نے زم زم دی تاثیر دیاں، اچھی آنکھو سبحان اللہ۔ سونیا سونیا زلفاں نے میرے پیر دیاں، سونیا سونیا زلفاں نے میرے پیر دیاں، او دا مکہ شہر پیارا، او دا طیبہ اکھیاں دا تارا، او دا طیبہ
अखियां दा तारा और क्या बातां ने ओथे मरन ते जीन दियां सोनिया सोनिया जुल्फन मेरे पीर दिया मैं आका दी नात सुनावा ओदे शहर मदीने मर जावा ओदे शहर मदीने मर जावा ओदे शहर मदीने मर जावा नहीं कोई रीसा ओथे मरन ते जीन दिया सोनिया सोनिया जुल्फन मेरे पीर दिया अल्लाह अकबर अल्लाह आखिरी पैगाम ते मेरा सलाम है ए माहे रमजान ए रब के मेहमान तेरा आना मुबारक हो ए माहे रमजान ए रब के मेहमान तेरा आना मुबारक हो रखेंगे रोजे पढ़ेंगे कुरान तेरा आना मुबारक हो तू रहमत का महीना है तू बख्शिश का खजीना है झड़ जाएंगे गुनाह बन गिन किया तेरा आना मुबारक हो ए माहे रमजान ए रब के मेहमान तेरा आना मुबारक हो मुंतजिर है तेरे ईमान वाले कुरान वाले तू प्यारा रब को तू प्यारा सब को हो तुझ पे कुर्बान मेरा दिल मेरी जान तेरा आना मुबारक हो ए माहे रमजान ए रब के मेहमान तेरा आना मुबारक हो तेरी हर रात प्यारी है तेरा हर दिन निराला है तेरी हर रात प्यारी है तेरा हर दिल निराला है तुझी में आया है रब का कुरान तेरा आना मुबारक हो ए माहे रमजान ए रब के मेहमान तेरा आना मुबारक हो जज़ाकल्लाह खैर दुनिया वल आखिरा अल्लाह ताला इस मेरे भाई के भी इल्म के अंदर आवाज़ के अंदर अल्लाह ताला इज़ाफ़ा फरमाए तो इंशाअल्लाह रमज़ान करीब करीब है इंशाअल्लाह सब तैयार हैं क्या करना है तराबियाँ भी पढ़नी है इंशाअल्लाह चोरी नहीं करनी तराबियाँ पढ़नी है कोई ऐसे भी होते हैं ना 2-4 दिन पहले पढ़ी तो पूरा महीना छुट्टी जब कोई खाने का भी होता है ना टेस्ट फिर से भी आ जाते हैं ऐसे नहीं करना अल्लाह की रज़ा की खातिर अल्लाह को राज़ी करने की खातिर अल्लाह का कुरान सुने कोई ऐसी किताब नहीं अल्लाह की कसम अल्लाह के घर में खड़े होकर कह रहा हूँ कोई ऐसी किताब नहीं जो बंदा पढ़ता रहे दिल उकताता नहीं सिर्फ रब्बुल आलमीन की किताब है जितना पढ़ोगे उतनी लज्जत अल्लाह अता करते रहेंगे ये कुरान है इसलिए